अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। दुनिया भर में फील्ड मार्शल आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब की खबरें क्यों लगना शुरू हो गई हैं? पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर इस वक्त आर्मी चीफ के हवाले से क्या चल रहा है? मरियम बीबी के पोस्टर और मरियम बीबी क्या हरकतें कर रही हैं? चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी कराची पहुंचे हैं और कराची जाकर उन्होंने कौन सा कारनामा किया है। बड़ी खबरें हैं जो इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और इस नए चैनल को चलाने के अंदर, ग्रो करने के अंदर अपना किरदार अदा करें। आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले जी, अगस्त का महीना, आज 4 अगस्त है और अब जश्न आजादी की तैयारियां मुल्क भर में शुरू हो जाएंगी। हर कोई अपने अंदाज में, कोई गाड़ियों पे झंडा लगाएगा, कोई घर पे झंडा लगाएगा, कहीं पे पोस्टर लगेंगे, कोई वो चाइना के बाजे लेकर लोगों का जीना हराम करेंगे। दूसरी तरफ मरियम नवाज हस्बे मामूल पाकिस्तान में कोई 38,000 अदारों के नाम तब्दील कर दिए गए, मियां साहब के नाम पे, मरियम बीबी के नाम पे, और हर चीज, वाशरूम, रेडियो, हर जगह पे मरियम बीबी की तस्वीर। अब जनाब पोस्टर लगना शुरू हो गए हैं। 14 अगस्त जश्न आजादी मुबारक और मुख्तलिफ, यानी ये जो पोस्टर वायरल हो रहा है सोशल मीडिया का, ये सराय आलमगीर का है, गुजरात की गालबन तहसील है सराय आलमगीर, जीटी रोड पर, उसका मीनारे पाकिस्तान की तस्वीर बनी हुई है, पंजाब हुकूमत का लोगो है, मरियम बीबी, शहबाज शरीफ साहब और मियां साहब ऐसे दूर से हाथ खड़ा कर रहे हैं। ये पोस्टर लगे हुए हैं, ठीक है, अच्छी बात है, लगने चाहिए पोस्टर। अब इसके अंदर आप कहेंगे कि अगर लगने चाहिए तो फिर क्या साड़ा किस बात का है? वजह क्या है लगने चाहिए? साड़ा किस बात का? डिस्कस क्यों कर रहे हैं? टाइम क्यों जाया कर रहे हैं? कायदे आजम मोहम्मद अली जनाब बानिए पाकिस्तान, जो बीमारी से लड़ते लड़ते, जिन्होंने एफर्ट की इस मुल्क को हासिल करने के लिए, उनकी तस्वीर कहीं आई नहीं। मुल्क भर में पोस्टर लग रहे हैं, बानिए पाकिस्तान। इससे पहले भी एक इवेंट था जहां पे जो है वो 6 सितंबर, डॉक्टर अब्दुल 6 सितंबर, उसके बाद जो 28 मई यौम तकबीर, सरकारी पोस्टरों से मियां साहब की यौम तकबीर हर तरफ, और अब्दुल कदीर साहब की तस्वीर ही नहीं थी जो मोहसिन पाकिस्तान है। इवन ख्वाजा आसिफ ने कह दिया था वो तो नहीं, वो हीरो तो नहीं, वो हीरो जरूर है लेकिन, गालिबन राना सनावला ने कहा था हीरो जरूर है लेकिन उनका कोई किरदार नहीं है, वो तो एक साइंसदान थे। और आप भी, यानी पोस्टर हर जगह पे लग रहे हैं मरियम बीबी के, और किसी तरह कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह, ऐसे लगता है वो जो बड़ी तस्वीर ऐसे मियां साहब ने हाथ खड़ा किया हुआ है, ऐसे लगता है कि असल में जो बानिए पाकिस्तान है ना, वो तो मियां साहब है। और पहले तो सारा ऐसे मजाक ही था, तो मियां साहब बानिए पाकिस्तान है ना, इसीलिए उनकी तस्वीर सबसे बड़ी लगी हुई है। मोहम्मद अली जिन्नाह साहब की तस्वीर जो है वो गायब है। दूसरी तरफ अंसार अब्बासी साहब मरियम बीबी के हवाले से कहते हैं, चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज साहिबा की इत्तला के लिए अर्ज है कि जीका गली मरी के तकरीबन 16 गरीब खोखा मालकान और किरायादारों को अभी तक कोई जो है वो कंपनसेशन नहीं मिली। उन बेचारों के खोखे तोड़ दिए गए हैं, वो बेरोजगार हो गए हैं, लेकिन अभी तक वो मुआवजे का इंतजार करें, क्योंकि वो जीका गली मियां साहब वहां पे जाते हैं और छोटे मोटे खोखे शोखे, फिर वो सिक्योरिटी रिस्क कहा जाता है और कहा जाता है ये गंद फैला रहे हैं, और वो, लेकिन उनको उठा दिया गया, तोड़ा दिया गया। गरीबों की रोजी पे पहले लोग गुर्बत से मर रहे हैं, तो उनको कोई कंपनसेट नहीं किया गया। अच्छा जी, अब अभी मैं आता हूं कि पीटीआई के लिए कौन सी बुरी खबर है। चीफ जस्टिस, जाहिर है आपकी और हमारे चीफ जस्टिस, पूरे पाकिस्तान की अदलिया के बाप चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी कई महीनों के बाद कराची पहुंचे। कराची रजिस्ट्री के अंदर केस निकले। यह बात याद रखने की है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा जज ओहदे के लिहाज से चीफ जस्टिस, कौन से केस सुने हैं? चीफ जस्टिस साहब है ना, सबसे बड़े जज है, कोई सिविल जज थोड़ी है, कोई सेशन जज थोड़ी है, सबसे बड़ा जज। चीफ जस्टिस ने मियां बीवी के 4 झगड़ों के 4, और ये जो आपस में होता है, मियां बीवी लड़ पड़े, उसने कहा मुझे डिवोर्स दो, एक ने कहा खुला दो, दूसरे का मेरे बच्चों को खर्चा दो, ये जो मामूली से ये रोजमर्रा की रोटी, 4 मियां बीवी के झगड़ों के, दो आम घरों के अंदर जो झगड़ा था, लड़ाई झगड़ा, उसके मुतालिक केसेस के फैसले सुनाए। ये अंदाजा करें, मुल्क का चीफ जस्टिस, जिसको
آئینی معاملات سننے چاہیے، وہ میاں بیوی کی تو میں وہ سن رہا ہے۔ شوہر نے مجھے پرس لے کر نہیں دیا، میں نے پرس مانگا تھا۔ میری سالگرہ پہ جو کیک لے کے آئے تھے وہ اچھا نہیں تھا۔ میری ماں آئی تھی تو یہ گوشت لے کر نہیں آئے، اس کی ماں آئی تھی تو ہم نے بریانی بنائی تھی۔ یہی ہوتا ہے نا۔ تو یہ چیف جج صاحب، اللہ خیر کرے جی، یہ بس اللہ کی پناہ، یہی جو ہے وہ سن رہے ہیں۔ اور دوسری طرف وہ ایک طرف تو اشتہار لگ رہے ہیں نا پورے پاکستان میں مریم بیبی کے، دوسری طرف وہ عظمیٰ بخاری صاحبہ نے آج پریس کانفرنس کی، کہتی ہیں 1,80,00,000 پی ٹی آئی نے خرچ کیا ہے نیو یارک ٹائمز کے اندر اشتہار لگانے کے لیے۔ یہ تقریباً 5 ارب روپیہ بنتا ہے جو یہ عظمیٰ بخاری دعویٰ کریں گے۔ اور دوسری طرف لاہور میں تحریک انصاف کے 30 ورکرز کے خلاف ایک اور مقدمہ درج کر لیا گیا، کیونکہ آج 4 اگست ہے، کل 5 اگست، عمران خان کی کال، تحریک، نقطہ عروج، وہ سب کو ساری چیزیں، تو 30 ورکرز کے خلاف ایک اور مقدمہ درج ہو گیا ہے۔ ایف آئی آر کے مطابق ورکرز نے ریاست کے خلاف نعرے بازی کی، سڑک بلاک کی، پولیس سے مزاحمت کی اور موبائل فون چوری کیا، یہ معاملہ ہے۔ اور وہ جناب دوسری طرف پوری سوشل میڈیا پر، خاص طور پہ نون لیگ اور حکومتی جماعتیں، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے حوالے سے وہ مختلف ٹی وی چینل پر بھی خبر چل رہی ہے۔ خبر دا اکانومسٹ کے اندر ایک مضمون چھپا ہے فیلڈ مارشل کے حوالے سے، ان کی کامیابیوں کے حوالے سے اور ان کے امریکہ کے دورے کے حوالے سے۔ ڈونلڈ ٹرمپ سے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ملاقات خطے میں سفارتی تبدیلی کا آغاز تھی۔ امریکی حکام دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کاوشوں کا اعتراف کر رہے ہیں، جبکہ بھارت کی تخریبی سرگرمیوں کا بھی جائزہ لے رہے ہیں۔ امریکہ پاکستان کو بختر بند گاڑیاں اور نائٹ ویژن آلات دینے پر بھی غور کر رہا ہے۔ اور انہوں نے کہا یہ بڑی تبدیلی ہے فیلڈ مارشل نے خود، کیونکہ وہ فرنٹ سیٹ پر ہیں، تو یہ ایک بڑی تبدیلی کے طور پہ دیکھا جا رہا ہے۔ یہ اکانومسٹ کے اندر آرٹیکل چھپا ہے اور سوشل میڈیا پہ اس وقت جو ہے وہ بڑھ چڑھ اس پر حوالے سے خبریں اور میڈیا پر بھی جو ہے وہ چل رہی ہیں۔ اچھا، پی ٹی آئی کے حوالے سے خبر سن لیں اب، کیونکہ ایک دن رہ گیا ہے۔ احتجاج کو لے کر عمران خان کی کال، سردار عبدالقیوم خان نیازی کی گرفتاری کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں۔ کشمیر میں مظاہرین نے مرکزی شاہراہ کو مشین موڑ جو ہے وہ گھمیر کے مقام پر مکمل طور پہ بند کر دیا۔ سردار عبدالقیوم نیازی سابق جو آپ کے پرائم منسٹر ہیں، آزاد کشمیر کے پی ٹی آئی سے تھے، تو ان کے خلاف جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ اور یہ انوار سرکار جو ہے وہ پتہ ہے پی ٹی آئی کی، اور پھر بگوڑے ہو گئے، تو ان کے خلاف اب احتجاج ہو رہا ہے۔ سہیل وڑائے صاحب فیلڈ مارشل صاحب کے حوالے سے کیا فرماتے ہیں؟ کہتے ہیں سب لوگوں کو کامل یقین ہے، یعنی سچا یقین ہے کہ فیلڈ مارشل اور امریکی صدر کی ملاقات میں 100% ملکی مفاد کی بات طے ہوئی ہوگی، مگر گو باتیں بنانے سے باز نہیں آتے۔ کبھی معدنیات کے سودے کا تو کبھی پیٹرول کی درآمد کا الزام لگاتے ہیں۔ کہتے ہیں ان پہ الزام جو ہے وہ لگایا جا رہا ہے اور یہ بڑے گندے لوگ ہیں، یہ اچھے لوگ نہیں ہیں۔ اور عظمیٰ بخاری نے پھر آگے بڑھ کے کہا کہ جو لوگ ریاست کے خلاف گوریلا جنگ لڑنا چاہتے ہوں ان کا علاج کیا ہونا چاہیے؟ تحریک انصاف سیاسی جماعت نہیں، یہ ایک فاشسٹ گروہ ہے جو صرف ملک میں آگ لگانا چاہتا ہے۔ اچھا، میں یہ سمجھا تھا یہ گوریلا جنگ کا جب ذکر آیا تو یہ ٹی ٹی پی کی بات ہو رہی ہے، یہ کسی دہشت گرد تنظیم کی بات ہو رہی ہے، یہ بی ایل اے کی بات ہو رہی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں جو پی ٹی آئی ہے نا، پی ٹی آئی اصل مسائل کی جڑ یہ ہے، اصل فساد کی جڑ یہ ہے، یہ تو گوریلا واریر ہے، یہ تو ملک دشمن ہے، یہ شرپسند ہے، یہ انتشاری ٹولہ ہے، ان کا تو صفایا ہونا چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔